अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अमेरिका से जावेद राठौर का सलाम। दोस्तों, इस वक्त जो कुछ पंजाब में हो रहा है उसको देखते हुए ये महसूस होता है कि पाकिस्तान के हालात बेहतर होने वाले नहीं हैं। ये स्टेटस को जारी रहेगा, चूँकि ये स्टेटस को बहुत लोगों के हक में है इसको जारी रहना। जो लोग हालात को यहाँ तक लाए हैं वो हालात को रिवर्स नहीं होने देना चाहते। अगर पंजाब और सरहद की असम्बलियाँ टूटती हैं तो यकीनन जनरल इलेक्शन की तरफ जाना पड़ेगा, जो कि पीडीएम समझती है और इस्टेब्लिशमेंट भी के लिए कि ये उनके लिए बेहतर नहीं होगा। वो कहते हैं मुल्क के लिए बेहतर नहीं होगा। शायद मुल्क के लिए भी बेहतर ना हो, लेकिन डेफिनेटली उनके लिए बेहतर नहीं होगा, क्योंकि इस वक्त जो इमरान खान की पॉपुलैरिटी है, पीटीआई की जो पॉपुलैरिटी है, पीटीआई अगर 2/3 मेजॉरिटी लेकर इक़्तिदार में आ जाती है तो वो सारी चीज़ें रिवर्ट कर सकती है। नैब के कानून में जो तरमीमात की हैं वो ख़त्म हो सकती हैं, केसेस दोबारा शुरू हो सकते हैं। एस्टेब्लिशमेंट में जो लोग इस वक्त इमरान खान की हुकूमत या उनकी पार्टी के ख़िलाफ़ साजिशें कर रहे हैं, शायद उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई हो सके। तो इसलिए मौजूदा सिस्टम को चलाना सबके मफाद में है। जो लोग इस वक्त पावर होल्ड करते हैं उनके मफाद में है। इसलिए मैं नहीं समझता कि असम्बलियाँ टूटेंगी। और आज जो नई बात सामने आई है वो वज़ीर आला जो कहते थे कि मैं 11 से पहले एतमाद का वोट लूँगा, अब वो कह रहे हैं कि मुझे एतमाद का वोट लेने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि वज़ीर आला को जो गवर्नर ने ख़त भेजा वो गैर आइनी है। और इससे पहले एक और वाक़या हुआ 2-3 रोज़ पहले कि जब अपोजिशन ने पंजाब में वज़ीर आला के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक वापस ले ली। मुझे ये दो वाक़यात किसी इत्तफ़ाक़ की बुनियाद पर होते हुए नज़र नहीं आते, बल्कि मुझे किसी खुफिया डील का हिस्सा लगते हैं। और इस डील के अंदर शायद वज़ीर आला भी शामिल थे, पंजाब की हुकूमत भी शामिल थी, और शायद पीटीआई के भी कुछ लोग हों, और डेफिनेटली इस्टेब्लिशमेंट और पीडीएम तो ज़रूर थे। चूँकि स्टेटस को जो अभी है वो वज़ीर आला के हक़ में भी है, पीडीएम के हक़ में भी है, इस्टेब्लिशमेंट के हक़ में भी है, और ख़ान साहब के लिए सिर्फ सरहद असम्बली तोड़ना मुमकिन नहीं बल्कि बेसूद है। इसलिए मेरा ख़्याल है कि ख़ान साहब भी इसी पर इक्तफ़ा करेंगे। और बदकिस्मती से हालात को यहाँ ख़ान साहब ख़ुद लेकर आए हैं। जब उनके ख़िलाफ़ अदम एतमाद हो गया था तो वो असम्बलियों से अगर इस्तीफ़े ना देते, मेरे ख़्याल में तो उनकी पोजीशन इस वक्त ज़्यादा बेहतर होती। जो उनकी पॉपुलैरिटी थी उसको देखते हुए शायद कुछ लोग वापस उनके साथ आ जाते, तो फिर वो हुकूमत गिरा के इलेक्शंस करवा सकते थे, या कम अज़ कम जो यकतरफ़ा लेजिस्लेशन हो रही है, कानून साजी हो रही है, वो उसको रोक सकते थे। लेकिन उन्होंने, मेरा ख्याल है, जज्बात की बुनियाद पर या जो भी हिकमत अमली थी, मेरे ख़्याल में वो हिकमत अमली ज़्यादा कारगर साबित नहीं हुई, जिसके नतीजे में उन्होंने असम्बलियों से इस्तीफ़े दे दिए और फ्लोर को खुला छोड़ दिया पीडीएम के लिए, और जिसकी सज़ा शायद वो भुगत रहे हैं। वो समझे कि शायद मैं जलसे जलूसों से हुकूमत तब्दील कर लूँगा या मजबूर कर लूँगा। देखें, ये जलसे जलूसों से या आवाम के रद्द अमल को देखा जाता है उन मुल्कों में जहाँ जमहूरियत हो, जहाँ लोगों के जमहूरी रवैये हों। तो जहाँ जमहूरी रवैये ना हो तो वहाँ तो पब्लिक बेचारी जो है वो कोई मैटर नहीं करती। पाकिस्तान में कई वज़ीर आज़म बने 2/3 मेजॉरिटी लेकर, उनको खुफिया हाथों ने रुखसत कर दिया। तो आपके जलसों में लाखों लोग आए, करोड़ों लोगों की आपको हमायत हासिल है, लेकिन जिनके पास ताकत है
وہ آپ کو سپورٹ نہیں کرنا چاہ رہے، تو آپ کیسے کریں گے؟ یہ مشکل ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت خان صاحب کے لیے بڑا امتحان ہے، لیکن ان سے بڑا امتحان پی ڈی ایم کے لیے ہے۔ پی ڈی ایم والوں کو دیکھنا چاہیے کہ جب 1 سال پہلے خان صاحب ان کو دیوار کے ساتھ لگانے کی پوری کوشش کر رہے تھے، اور بلکہ لگایا ہوا تھا، اور پی ڈی ایم والے اپنی سروائیول کے لیے اکٹھے ہو گئے، اگرچہ ان کو شاید اور بھی سپورٹ ملی ہو، لیکن وہ خود بھی اکٹھے ہو گئے، اور ان کو اکٹھا کرنے میں بڑا رول جو ہے وہ باجوہ صاحب سے یا اسٹیبلشمنٹ سے بڑا رول خان صاحب کا تھا، چونکہ خان صاحب نے ان سب کو دیوار کے ساتھ لگا دیا تھا۔ جب آپ اپنے پولیٹیکل حریفوں کو، سیاسی حریفوں کو دیوار سے لگا دیتے ہیں تو اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ انہوں نے بھی اپنی سروائیول کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا ہے۔ تو اس وقت حکومت میں جو لوگ ہیں ان کو یہ دیکھنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ جو غلطیاں اس سے پہلے خان صاحب نے کی ہیں یا آپ لوگوں نے کی ہیں، آپ ان غلطیوں کو نہ دہرائیں، آپ غلطیوں سے سبق سیکھیں اور ایک دوسرے کو سپیس دینے کی کوشش کریں۔ آپ لوگ بہتر یہی ہے کہ الیکشن تھوڑا سا زیادہ نہیں، اگر تو چند ماہ پہلے کروا لیں، خان صاحب کو اسمبلی میں بلا لیں، بیٹھ کے لیجسلیشن کریں، تاکہ جو آئندہ الیکشنز ہوں ان کے اوپر بھی کوئی انگلی اٹھا نہ سکے اور پاکستان سٹیبلٹی کی طرف جائے۔ میں پورے وثوق سے کہتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان کے اندر سٹیبلٹی نہیں لا سکتی۔ اسٹیبلشمنٹ ایک ہی طریقے سے سٹیبلٹی لا سکتی ہے کہ وہ بالکل غیر جانبدار رہے ہر وقت، تو تب آ سکتی ہے، ورنہ اگر اسٹیبلشمنٹ کے فارمولے اپلائی کیے جائیں تو پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی، بلکہ انسٹیبلٹی آتی رہے گی، جس سے معیشت کو بھی نقصان ہوگا، تو ظاہر ہے ملک کی سلامتی کو بھی نقصان ہوگا۔ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آرمی کو بھی بھگتنا پڑے گا، پاکستان کے عوام کو بھی بھگتنا پڑے گا، اور پورے ملک کو اس کی سزا بھگتنا پڑے گی۔ سب سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ذمہ داری سیاستدانوں پر عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنے جو انا کے خول ہیں یا مفادات کے جو خول ہیں یا جو سیاسی انماسٹی دشمنیاں رکھتے ہیں ان کو سائیڈ پہ کریں، وسیع نظری سے، وسیع قلبی سے سوچیں اور وہ کام کریں جو ملک کے لیے بہتر ہو۔ اور ملک کے لیے اس وقت یہی بہتر ہے کہ سارے سیگمنٹ آف سوسائٹی اور اسپیشلی سیاستدان وہ مل کے بیٹھیں اور قوم کو کوئی روڈ میپ دیں کہ الیکشنز کب ہوں گے، کس طرح ہوں گے، کیا لیجسلیشنز ہوں گی، تاکہ ملک کے اندر ایک سٹیبلٹی نظر آئے، انویسٹرز جو ہے باہر کے وہ بھی انویسٹ کریں، ملک کے اندر جو غیر یقینی کی صورتحال ہے وہ بھی ختم ہو، اور ملک صحیح ڈگر پر چل سکے، ملک کی ڈائریکشن تبدیل ہو سکے۔ وہ تبھی ہوگی جب آپ لوگ پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کے آئیں گے، اور یہ لانا ملک کے لیے بہت ضروری ہے۔ چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور وقت کسی اور موضوع کے حوالے سے بات ہوگی۔ خدا حافظ۔